अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे। और कुछ लोग ऐसे होते हैं ना, जिन लोगों के हिस्से में लानतें लिख दी जाती हैं और वो मरते दम तक लानतों के ढेर ही लेते रहते हैं। कुछ इसी तरह से ये मिरासी लोग भी हैं जो बलोची खुद को कहलाते हैं, लेकिन बलोची जो होते हैं ना वो बहुत ही अच्छे और बहुत ही नेक होते हैं। वो कौम होती है, वो लोग दूसरे अपनी माँ बहनों के साथ साथ दूसरे की माँ बहनों का भी एहतराम करते हैं। लेकिन जो मरासी कौम होती है ना, उनकी आदत ही होती है ढोल बजाना। इनको अल्लाह पाक ने एक मौका दिया था। अल्लाह पाक ने कहा था कि मैं तुम लोगों को अपने घर में बुलाता हूँ और आप लोग समझ जाओ। उस घर में भी गए, आप लोगों ने सुना भी होगा कि मक्के में बद्दू होते हैं। बिल्कुल इसी तरह से ये लोग अल्लाह के घर गए, लेकिन वहाँ से लोग सीख कर आते हैं, अपने गुनाह बख्शवा कर आते हैं। लेकिन वहां पे भी ये लोग टोकरे भर भर के गुनाहों के अपने साथ लेकर आए, गैर महरम को लेकर गए। वहां पे इसकी जो बीवी है वो आप लोगों ने देखा होगा, जो इन लोगों ने करतूत की है वो भी आप लोगों के सामने है। इसके बाद अब कुछ दिन पहले इसका ससुर मर रहा था, उसकी टांग कटने वाली थी। वो अपने सब बेटियों को, दर्जन भर बच्चों को इकट्ठा कर रहा था कि मेरे पास आओ, मेरे पास वक्त नहीं है, मेरा आखिरी सलाम लेते जाओ। इसके लिए हम लोगों ने, सब रिएक्शन वालों ने आवाज़ उठाई। इसको बाद जाके थोड़ी शर्म आई जब लोगों ने टोकरे भर भर के लानतें इसको दी। इसकी लानतें जब अच्छी खासी जमा होगी, क्योंकि जितनी भी इसको लानतें पड़ती है ना, ये बंदा कहता है और दो मुझे। तो बाद में किसी बंदे ने इसको धमकी दी कि अगर तुम इंसान के बच्चे ना बने तो मैं तुम्हारा चैनल बंद करवा दूंगा। मेरे पास इतनी अथॉरिटी है कि मैं तुम्हारा ये चैनल बंद करवा सकता हूँ, तुम्हें मैं पुलिस स्टेशन के अंदर भी करवा सकता हूँ। इसके बाद जी वो ड्रामा ख़त्म हुआ। इसके बाद अब जो ड्रामा है, आप लोगों को पता है कि जब ये बौंग रहा होता है ना अपने घर में, सबा का भाई जो है ना वो इसी के घर में बैठा होता है। इसके बाप के खिलाफ इतनी बातें, उनका सामान उठा के बाहर फेंका जाए। मैं कब से इनकी वीडियोस देख रही हूँ, मेरा इरादा भी था, मुझे कमेंट्स भी आए हुए थे कि सिस्टर आप इस पे बात करें, लेकिन कुछ ऐसे मसले मसाइल होते हैं, इंसान बिजी हो जाता है तो फिर बात नहीं कर सकता। शॉर्ट सी वीडियोस में बनाती रही हूँ। तो कल भी मुझे कमेंट्स आया था कि सब रिएक्शन वालों के खिलाफ ये बंदा बकवास कर रहा है तो आप इसका जवाब दें। तो फिर मैंने सोचा कि जवाब देना तो बनता है, क्योंकि जब जो गली के आवारा होते हैं ना, जब वो हाथ से बढ़ के भौंकते हैं ना, तब उनके आगे रोटी टुकड़ डालना ही पड़ता है। तो इसके आगे भी जब तक लानते ना डालो ना, जब तक इसको इस तरह की लैंग्वेज में जवाब न दो ना, इसका खाना भी हजम नहीं होता है। तो बात हो रही थी कि जिसके बाप के लिए इतना कुछ बोलो, वो बाप जो है ना, सबके लिए माँ बाप अच्छे होते हैं। तो वो बेटियां किस तरह इस सांड के साथ, इस बेगैरत मरासी के साथ बैठकर दांत निकाल सकती हैं, इसके साथ वीडियोस बना सकती हैं, क्योंकि उनको अपने बाप का कोई दुख नहीं है। बात यह है कि ये सारे के सारे मरासी हैं, इन्होंने डोल डाले हुए गले में, खुद डोल पीटते हैं, अपनी औरतों को ये आगे नचाते हैं। तो वीडियो बहुत ज़बरदस्त होने वाली है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को फुल वॉच करना है, स्किप नहीं करना। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें, बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस करें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो ये बंदा बेगैरत बंदा है, जब तक ये बेगैरती नहीं दिखाता ना, इसको कोई बंदा भी घास भी नहीं डालता है। लोगों के लिए कहता है कि रिएक्शन वाले जब तक मेरी पिक न लगाए, रिएक्शन वालों के व्यूज नहीं आती। तो रिएक्शन वालों के तुम्हारे मनहूस नाम लेने के बाद भी व्यूज आते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह से। तुम्हारे व्यूज नहीं आते जब तक बेगैरती न दिखाओ, जब तुम आप एक दूसरे की माँ बहन एक न कर दो। कल परसों तुम्हारा भाई तुम्हें पैसे दे रहा था, आज अकरम ने तुम्हारी वाइफ के खिलाफ बात कर दी है, भाई भाई के खिलाफ बात कर रहा है। ये तुम लोग हो ही ऐसे, तुम लोग घटिया तरीन नस्ल के हो, क्योंकि जब तक एक दूसरे के साथ आप चोट न लड़ाओ, वीडियोस के उधर आप लोग लड़ मर रहे होते हो, पीछे एक बंदा आप लोगों को ये वीडियो शूट कर रहा होता है। अगर इतना ही लड़ने का शौक है, अगर इतने ही मसले मसाइल है ना, तो बैक कैमरा क्यों नहीं करते? क्यों सारा कुछ मीडिया के सामने लेकर आती हो? क्यों अपने माशरे को, अपने पाकिस्तान का नाम बदनाम करते हो? नौजबिल्ला अपने मुसलमान, अपने इस्लाम का नाम आप लोग मुसलमान हो के बदनाम करते हो। शर्म तुम जैसे बंदे को आई नहीं है, क्योंकि जब ऐसे भी शर्म इंसान पैदा होता है ना, तो पहले उसकी तशरीफ पे ना
جی بھر کے جوتوں کی بارش کی جاتی ہے کہ اور ماں کہتی ہے تھپکی لگا کے، ماں کہتی ہے کہ شاباش میرا بیٹا، اب میں نے تمہارے تشریف پہ اس طرح سے جوتے لگائے نا تو بڑے ہوتے تک، مرتے دم تک ایون کہ تم ایسے ہی جوتے کھاتے رہنا۔ تو اس کی اب عادت بن چکی ہے جوتے کھانا۔ سب لوگوں نے دیکھی ہوگی روبینہ سسٹر ان کے گھر آتی تھی، ایک بہن بنی ہوئی تھی، جب تک وہ ان کے ساتھ ٹھیک تھی کوئی بات ایسی نہیں انہوں نے کی۔ ہمیشہ سے روبینہ سسٹر نے بھی ان کے ڈراموں میں ان کا ساتھ دیا، لیکن جب اس بیچاری پر اتنی زیادہ ظلم کیے گئے، اس کے چھوٹی بیٹی کے لیے اتنی زیادہ باتیں کی گئیں، اس پہ الزام تراشیاں کی گئیں، ایون کہ اس کو چور بنایا گیا، تب اس کی، ہر انسان کی سیلف رسپیکٹ ہوتی ہے تو اس کی بھی ہے، تب اس نے کہا کہ اب میں ان کو نہیں چھوڑوں گی۔ وہ ان کے کرتوت اچھی طرح سے جانتی ہے کیونکہ وہ ان کے ساتھ رہی ہے۔ اب ان لوگوں کو یہ موت پڑی ہے کہ روبینہ ہمارا سارا کچا چھٹا کھول دے گی، روبینہ بتا دے گی۔ ہم لوگوں نے روبینہ کا اس وجہ سے ساتھ دیا تھا کہ روبینہ بیچاری بے قصور تھی، اور یہ والا کالا جو کوا ہے نا، اور وہ جو ٹٹیری بارش میں بولتی ہے نا، وہ بنا پروں کے آج کل ہوا میں اڑ رہی ہے۔ ایک طرف بے حیرت عورت کے باپ کے لیے اتنا کچھ ہو رہا ہے، دوسری طرف کہتا ہے کہ تم اپنی بیٹی بھی ساتھ لے جاؤ، مجھے ضرورت بھی نہیں ہے تمہاری بیٹی کو رکھنے کی، اپنی بیٹی بھی لے جاؤ۔ اور جس طرح سے بکواس ہی کر رہا ہے، پھر وہ ہنس کے ساتھ میں خوش ہو کے ویڈیوز کیسے بنا رہی ہے۔ دیکھیں نا، آپ لوگ خود دیکھ سکتے ہیں کہ کون کس طرح کے ڈرامے کر رہا ہے، کون میراثی ڈول بجا رہا ہے، کون میراثی پاؤں میں گھنگرو باندھ کے اپنی عورتوں کو نچا رہا ہے۔ ان لوگوں کی عادت بن چکی ہے، جب تک یہ عورتیں اور مرد ایسا نہیں کرتے نا، ان کے ویوز نہیں ملتے ہیں۔ پھر ادھر شادی میں جا کر جنہوں نے بانڈ مراسیوں نے وہاں پہ ڈانس کیا، وہاں پہ لوگوں کو دکھایا بہنوئی ہے، بہن ہے، بہن پیچھے سے ہنس رہی تھی، سب لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ لوگ بکواس کرتے ہیں، یہ لوگ ڈرامہ بناتے ہیں۔ اور جب تک ریئیکشن والے جب ان کا ڈرامہ جو ہے نا وہ بے نقاب کرتے ہیں نا، تب اس کو آگ لگتی ہے۔ ارے ہم لوگ الحمدللہ سے شوروں والی ہیں، ہمارے شور کام کرتے ہیں، ہمارے شور اپنی عورتوں کو دکھاتے نہیں ہیں تمہاری طرح۔ تم تو جب تک سبا کی ویڈیوز بنا کے سیل نہیں کرتے نا لوگوں کے مردوں کے آگے، تب تک تمہیں ویوز نہیں ملتے ہیں۔ اور ہاں الحمدللہ سے ہمارے مرد اس طرح کے نہیں ہیں، وہ اپنا کام دھندا کرتے ہیں، تمہاری طرح ہڈ رام نہیں ہے، میراثی نہیں ہے، وہ اصل ہیں، وہ اصلی نسلی لوگ ہیں۔ یہ ہماری ایک قوم ہے جس کا نام ہے، لیکن تمہاری طرح نہیں ہے ہم لوگ، نہ ہی تم لوگوں کی کوئی قوم نسل ہے، نہ ہی تم لوگوں کی کوئی کرتوت ہیں، نہ ہی مردوں والے ہیں، نہ ہی عورتوں کو عورتوں والے کرتوت ہیں۔ مردوں کے ساتھ بیٹھی ہوتی ہیں، نہ محرم کے ساتھ بیٹھی ہوتی ہیں، کوئی پردہ نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے۔ سوشل میڈیا کو تم نے ابا جی کا گھر بنایا ہوا ہے، یہ تمہارے ابا جی کا گھر نہیں ہے سوشل میڈیا، یہاں پہ ہر کوئی کام کرے گا۔ یوٹیوب والے تمہارے کوئی باپ نہیں ہیں، کیونکہ یوٹیوب نے سب کو موقع دینا ہے، تمہارے ان کے بیٹے نہیں ہو کہ تمہاری وراثت ہے یوٹیوب، اور تم بھی یوٹیوب پہ آئے ہو، کوئی اور کام نہیں کر سکتا ہے۔ تو بہتر یہ ہے نا کہ اپنی لمٹ میں رہا کرو۔ جب سارے ریئیکشن والے ایک ساتھ تمہارے پیچھے پڑ گئے نا، تو پھر تم دیکھنا کہ تمہارے ساتھ ہوتا ہے کیا۔ اپنا گندا منہ لے کر نا بند رکھنا۔